वेलकम बैक टू द शो। सेठी साहब, पाकिस्तान में ग्रीन फ्लैग्स डिस्कस हो रहे हैं, तो मिडिल ईस्ट में भी ग्रीन फ्लैग एक बहुत बड़ा अमन का जो सामने आया है वो है मुआहिदा इसराइल और हमास के दरमियान, और अभी अप्रूवल नहीं मिल सकी नेतन्याहू को अपनी कैबिनेट से, और रेजिस्टेंस का सामना उन्हें करना पड़ा। इसके अलावा फ़ज़ाई हमले भी जारी हैं, तो सवाल ये है कि क्या ये हकीकत बन पाएगा मुआहिदा? हाँ, मेरा ख्याल है ये बन पाएगा। अच्छा, इसके ऊपर बड़ी मेहनत की गई है और आखिरी स्टेजेस 400 दिन से ज़्यादा हो गए मुज़ाकरात को, ये सारी जो जंग हुई है इनसे, और कतर में हो रहे हैं। तो इसमें आखिरी स्टेज पे इनिशिएटिव तो बाइडन एडमिनिस्ट्रेशन का था, मगर आखिरी स्टेज के अंदर डोनाल्ड ट्रंप के 2 सीनियर एडवाइज़र्स, वन नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र, एक कम्युनिकेशंस एडवाइज़र जो कि बनने जा रहे हैं, उनका भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल था। अच्छा। और वो एक तरफ वो एडमिनिस्ट्रेशन, अमेरिकन एडमिनिस्ट्रेशन के साथ राब्ते में थे, दूसरी तरफ वो इसराइल के साथ राब्ते में थे। अच्छा। सो काफ़ी पुश करना पड़ा इसराइल को। अच्छा। एंड ये बाइडन एडमिनिस्ट्रेशन चाहती थी कि ये अचीवमेंट उसकी हो, सीज़ फायर की और हॉस्टेज एक्सचेंज की, मगर इसमें अब दोनों को तस्लीम करना पड़ा कि डोनाल्ड ट्रंप की ने भी इसमें बड़ा इंपॉर्टेंट रोल। अच्छा। इसलिए भी कि डोनाल्ड ट्रंप, इसराइल को पता है एक बात का कि डोनाल्ड ट्रंप ने ये अनाउंस कर दिया कि जब मैं आऊँगा तो मैंने ये जंग ख़त्म करा देनी है। तो इसराइल को भी पता था कि उससे पहले जो कुछ करना है हम कर लें, ताकि फिर बाद में हमें अंडर प्रेशर, अमेरिकन प्रेशर ना हो। अच्छा। तो अब ये इसीलिए ये ऑलरेडी एग्री हो गया कि ये 3 फेजेस के अंदर ये मामला आगे चलेगा। और उसका पहला फेज़ यही है कि इसराइल जो है वो कोई 1000 के करीब प्रिजनर्स जो हैं, बेसिकली एक्टिविस्ट्स, मिलिटेंट्स हमास के, उनको रिलीज करेगा, और उधर से 33 के करीब इजराइलीज को, सिविलियंस एंड मिलिट्री, उनको वो रिलीज करेंगे। ठीक है, पहली चीज़ ये याद होगा आपको कि डोनाल्ड ट्रंप ने कहा था कि ये मैं करवा के करूँगा, तो उन्होंने उससे, बाइडन वालों ने इसराइल को समझा लिया कि करो यार। तो एक तो ये अग्री हो गया। अच्छा। दूसरा ये कि जो विड्रॉल है वो पार्शल होगी। अभी इसराइल जो है वो कुछ इलाकों में से अपने ट्रूप्स को विड्रॉ करेगा, मगर पूरा नहीं करेगा, थोड़ा सा विड्रॉ करेगा। और वो कहते हैं, ये डिटेल्स अवेलेबल हैं, कि पहले 40-45 दिन के अंदर साइनिंग, जैसे साइन होती है तो उसके 3 दिन के बाद शुरू हो जाएगा। और वो जो इजरायली डिफेंस फोर्सेस हैं, IDF जिसे कहते हैं, वो नेतन्याहू कॉरिडोर और 700 मीटर्स फ्रॉम द बॉर्डर जो है वो विड्रॉ करेंगे। और अपना प्रेजेंस जो है, एक और कॉरिडोर है जैसे फिलाडेल्फी कॉरिडोर कहते हैं, वहाँ से विड्रॉ कर जाएंगे। इसी तरीके से राफा बॉर्डर क्रॉसिंग जो है, जो इजिप्ट के साथ है, वहाँ भी इसराइल जो है विकेट करेगा ह्यूमैनिटेरियन ग्राउंड्स के ऊपर। और जो क्रॉसिंग है वहाँ जॉइंटली मॉनिटर करेंगे। और फिर गाज़ा रेफ्यूजीज़ जो है ना, गज़न रेफ्यूजीज़, उनको भी आने दिया जाएगा वापस। और फिर हॉस्टेज रिलीज़ होंगे। ये पहले ये सब कुछ होगा, फिर हॉस्टेज रिलीज़ होंगे, और उसके बाद सेकंड स्टेज जो है वो फिर होगी, विच इज़ कि जी फिर एक और विड्रॉल होगी ट्रूप्स की फ्रॉम इसराइल, वोकेशन ऑफ गाज़ा। एंड थर्ड जो है वो होगा कि साइनिंग ऑफ द एग्रीमेंट हमास का, कि ये वगैरह। तो इट्स अ 3 स्टेज विड्रॉ। इसके अंदर बड़ी गड़बड़ हो सकती है। क्या 3 स्टेजेस हैं, इट मे टेक 6 मंथ्स, और किसी स्टेज पे भी डिरेल भी हो सकती है। इसराइल के अंदर नेतन्याहू इसके हक में नहीं था मगर, और उसका एक ये भी वजह थी कि उसके जो राइट विंग पार्टनर्स हैं गवर्नमेंट के अंदर, वो नहीं मान रहे इस बात को। वो कह रहे हैं कि इतने हमने किया है, अब विड्रॉ करना और फिर इनको मौका मिलना कि हमास जो है ये दोबारा अटैक प्लान कर सके। मगर उधर से ये कहना कि हमने हमास को डेसिमेट कर ही दिया है, और हिजबुल्लाह जो है वो भी कमज़ोर हो गया है। तो अब उनका रिवाइवल होना बहुत मुश्किल है। और इस वक्त वर्ल्ड ओपिनियन भी हमारे खिलाफ जा रहा है। सो वी नीड टू शो सम ह्यूमैनिटेरियन, क्योंकि जितना नुकसान उन्होंने करना था बहुत कर दिया उन्होंने। तो प्रेशर बहुत है नेतन्याहू के ऊपर। तो अब क्या नेतन्याहू ये किस हद तक आगे जाएगा, या आगे जाके फिर डिरेल कर देगा? तो इसी मैंने यही कहा आपसे कि ये सिर्फ 40-45 दिन तो पहले लग जाएंगे फर्स्ट फेज में, तो ये किसी स्टेज पे डिरेल भी हो सकती है। दूसरी तरफ जो डोनाल्ड ट्रंप का जो इनिशिएटिव है वो दैट विल वर्क ऑन सऊदी अरेबिया बेसिकली, कि जी अब जो इब्राहिम अकॉर्ड्स थे जिसके अंदर 3-4 अरब कंट्रीज ने इसराइल को रिकग्निशन कर दिया था, मान ली थी, सऊदी अरेबिया रह गया था। सऊदी अरेबिया कहता था कि पैलेस्टाइन स्टेट, और वो थर्ड स्टेज यही है
کہ پیلسٹائن اسٹیٹ کی بات ہو کہ ایک پیلسٹینین اسٹیٹ بھی بنے. کیسی بنے گی, کس قسم کی ہوگی, وہ بات کی بات ہے, بٹ ان پرنسپل لیٹس موو فارورڈ. اسرائیل ان پرنسپل ڈزنٹ ڈینائی دیٹ, اور ابھی بھی وہ 2 اسٹیٹ سولوشن جو ہے وہ لیٹس سے اٹس آن دا ٹیبل. مگر وہ کس قسم کی سیکنڈ اسٹیٹ ہوتی ہے, کیا ہوتا ہے, کیا اس کا کیا تعلق ہوتا ہے ود دی اسرائیلی اسٹیٹ اینڈ سو آن اینڈ سو فورتھ, وی ڈونٹ نو, بٹ اٹ کانٹ بی ون آف انڈیپینڈنس اور ایون اینی ڈگری آف آٹونمی. تو یہ 3rd اسٹیج ہے. ٹھیک ہے. سب سے زیادہ پریشر سعودی عربیہ اینڈ یو اے ای کے اوپر ہوگا کہ جو پہلے ہم کرنے جا رہے تھے اب کریں, اور پھر ان کی طرف سے عائشہ اٹ ول بی آن پاکستان کہ آپ بھی ہمارا ساتھ دیں, ہمیں اکیلا نہ چھوڑیں. مسلم ورلڈ کے اندر اوپینین اینگر بڑا انفلیم ہوا ہے, پیشن, تو سب مل کے ہی کریں تو بہتر ہے. اگر صرف ایک نے کیا یا دوسرے نے کیا تو باقی جگہ پہ پروٹیسٹ نہ ہو جائیں سو آن, تو لوگ نہ اکسائے جائیں. ٹھیک ہے. تو آئی تھنک پاکستان شوڈ ایکسپیکٹ کہ سم ٹائم بائی دی اینڈ آف نیکسٹ ایئر پریشر آنا شروع ہو جائے گا. سم ٹائم بائی دی اینڈ آف دس ایئر 25 اینڈ 26 میں پریشر آئے گا to follow Saudi Arabia and recognize or have diplomatic relations with Israel. ٹھیک ہے. لیکن مین وائل آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اسرائیل راضی ہو جائے گا غزہ کا کنٹرول حماس کو دینے کے لیے, یا ابھی اس پر بھی حماس کو تو انہوں نے سمجھے نہ ہوں, وہ تو ڈیسیمیٹ دے تھنکنگ کہ ہم نے اس کو ختم کر دیا, اس کا اٹھنا بڑا مشکل ہو جائے گا. تو ڈھونڈیں گے نا, دے ول فائنڈ, جیسے انہوں نے پیلسٹینین اتھارٹی ڈھونڈی تھی ایک زمانے میں فار دی ادر پارٹس, تو اس طریقے سے بھی دے ول فائنڈ اے میکینزم فار دیٹ. اوکے. اور مین وائل حماس کا یہ کہنا کہ اسرائیلی فوج اپنے کسی ہدف کو حاصل نہیں کر سکی, اس میں کس حد تک صداقت سمجھتا ہے, کیونکہ اسے سرنڈر سمجھا جا رہا ہے اسرائیل کے اندر اس معاہدے کو. It is not you mean اسرائیل کا سرنڈر؟ جی, اسرائیل کے اندر نیتن یاہو پر یہ کہہ کر تنقید کی جا رہی ہے کہ آپ نے نہ وہ سرنڈر کر دیا. But surrender to whom? To Hamas obviously, کہ انہوں نے اٹیک کیا, اور آپ they say you're surrendering to the Americans. Hamas has been just quite badly hurt. اس کی ساری لیڈرشپ اڑا دی ہے انہوں نے. حزب اللہ کو بھی بڑا نقصان ہے. اب ایران کی باری آ رہی ہے, اس سے ریکور کرنا will not be easy. اور اس لیے I suspect that what's going to happen is that there will be some accord. اور اگر یہ باقی مڈل ایسٹرن نیشنز نے ایکسیپٹ کر لیا ہے, ڈپلومیٹک ریلیشنز اسرائیل کے ساتھ کر لیے, تو آئی ایم افریڈ جیسے تاریخ میں ہوتا ہے کہ the Palestinians may have to live with a truncated moth-eaten state of Palestine. Unfortunately. ریالٹی کے ساتھ. Because the Western powers and Israel are one on this. Okay. And the Muslim world is weak. Yeah. Very weak. But in a way آپ سمجھتے ہیں کہ یہ جو عارضی جنگ بندی ہے یہ مستقل جنگ بندی میں بدل جائے گی, مستقل جنگ بندی خطے میں؟ مستقل جنگ بندی اب میرا خیال ہے مشکل لگتا ہے مجھے, کیونکہ دیکھیں نا وہ جو اپوزنگ فورس ہے اس کو بہت کمزور کر دیا, بہت اڑا کے رکھ دیا اس کو. اب حماس کو اور حزب اللہ کو پھر کھڑا ہونے میں بڑا وقت لگے گا. اینڈ اگر ایران جو کہ ان کا میجر سپورٹ تھا, اگر اس کو ہی کمزور کر دیا جاتا ہے تو then I'm afraid it's going to be very difficult. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے, یہ ہے معاملات مشرق وسطیٰ کے. بہت سے اگر اور مگر ابھی طے ہونا باقی ہیں. اس معاہدے کے جو 3 مراحل ہیں وہ وقت کے ساتھ ساتھ طے پائیں گے تو پتہ چلے گا کہ یہ معاملات کس طرف جاتے ہیں. بہرحال پچھلے ہفتے گریٹر اسرائیل کا ایک میپ سامنے آیا, اس پہ ہم نے سٹی صاحب کا لیا, تو آج جو سچویشن بنی ہے آپ اس کے کنیکٹ کر سکتے ہیں کہ مشرق وسطیٰ کا نقشہ آنے والے دنوں میں کیا ہوگا. اگر سوالات ہیں آپ کے ذہن میں مزید اس بارے تو آپ اس نمبر پر بھیجیے جو آپ کے سامنے ہے. اگلے پروگرام میں آپ سے ہوگی ملاقات. اللہ نے کے بعد.